अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ शनीला अमार और आप देखें हमारा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, साबिक प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने कल एक इंटरव्यू देते हुए ये कहा कि जनरल बाजवा को एक्सटेंशन देना मेरी गलती थी। बहुत सी चीज़ें वो हमेशा मान लेते हैं, ये मेरी गलती थी, वो मेरी गलती थी, एक्सटेंशन देना मेरी गलती थी, नवाज शरीफ को बाहर भेजना मेरी गलती थी, और रेहान मान से शादी मेरी गलती थी, चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान को लगाना मेरी गलती थी, जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ रेफरेंस भेजना मेरी गलती थी। और वो यूँ साबित करते हैं कि वो बड़े मासूम थे, भोले थे, उनको कुछ पता नहीं था। तो इस वजह से जो भी उनको कोई कुछ आके बताता था तो वो उस पे अमल कर लेते थे और वो ये काम कर लेते थे। अगर आप इतने भोले थे, आप इतने सादे थे, आप इतने बेवकूफ़ थे कि हर बंदा आपको धोखा दे सकता था, तो आप इस मुल्क के प्राइम मिनिस्टर क्यों बनना चाहते थे? पहले तो फिर जाके आप सीखते, मतलब 70 साल आपकी उम्र होने वाली थी और उस उम्र में भी आपके पास इतना तजर्बा नहीं था कि आपको कुछ पता हो। और फिर इमरान खान साहब जो थे, उनके आप पुराने वीडियोस उठा के देख लें कि पहले वो क्या स्टेटमेंट देते थे, अब वो क्या देते थे। जब वो मेहर बुखारी को इंटरव्यू दे रहे थे, बहुत पहले का कोई एक था, उसमें उन्होंने कहा था कि मैं ऐसा नहीं करूँगा कि मैं आके कहूँगा कि मुझे फ़ौज ने इस्तेमाल किया। अब आप बैठ के यही बात करते हैं, आप कहते हैं जी नैब मेरे कंट्रोल में नहीं थी, मुझे तो जनरल बाजवा ने कहा कि सिकंदर सुल्तान बहुत अच्छा, मुझे तो जनरल बाजवा ने कहा नवाज शरीफ को बाहर भेज दो। नैब को कंट्रोल जनरल बाजवा कर रहे थे, मुझे किसी पे केस नहीं बनाने दे रहे थे, मुझे एक्सटेंशन नहीं करनी चाहिए थी। इन्होंने आके मुझे सब्ज़ बाग दिखाए, इन्होंने मुझे कहा कि ये मसले बन रहे हैं मुल्क के अंदर। मतलब एक ऐसी बातें करते हैं ये कि हर चीज़ का ब्लेम दूसरों के ऊपर। ये इमरान की पुरानी आदत है कि ये हमेशा दूसरों के ऊपर ब्लेम डाल के अपने आप को बाहर निकालने की कोशिश करते हैं, जैसे कि मुझे तो कुछ पता ही नहीं था और मुझे हर किसी ने आके धोखा दे दिया। और फिर यही इमरान साहब कहते होते थे कि जी मेरा आर्मी चीफ अगर मुझे कुछ आके कहेगा तो मैं उसको उसी वक्त फारिग कर दूंगा। अच्छा, तो फिर आपने फारिग क्यों नहीं किया? अगर आप समझ रहे कि आप कठपुतली थे, अगर आप समझते थे कि आप बेबस थे, अगर आप समझते थे आप लाचार हैं, अगर आप समझते थे आपके हाथों में कुछ नहीं है, अगर आप समझते थे कि आप किसी चीज कोई इस्तेमाल कर नहीं सकते हथियार, तो फिर आप छोड़ देते इक़्तिदार। आप चिमटे क्यों रहे उसके साथ? लेकिन नहीं, नहीं, इक़्तिदार चाहिए, इक़्तिदार से निकल रहे हैं तो फिर इक़्तिदार चाहिए, और उसके लिए आप लोगों के सामने एक सच्चे इंसान बनने के लिए दूसरों के ऊपर ब्लेम डाल रहे थे। मैं जनरल बाजवा को बिल्कुल सपोर्ट नहीं कर रही और ना मैं कह रही हूँ कि जनरल बाजवा जो उन्होंने दोहरी चाल नहीं चली होगी, बल्कि अभी तक हमारे पास यही खबरें हैं कि वो एक्सटेंशन लेना चाह रहे थे आखिरी टाइम पे भी, लेकिन नवाज शरीफ साहब डट गए। उन्होंने कहा कि जी एक्सटेंशन आपको नहीं मिलनी है। शहबाज शरीफ साहब शायद दे भी देते, लेकिन उन्होंने कहा कि एक्सटेंशन नहीं मिलेगी, लगाना तो आए मार्शल लगा दें। तो हमने जो चेंज करना है कमांड की, तो वो हो गई। मुझे ये यकीन है कि किसी दिन इमरान खान साहब ये भी कहेंगे कि मैंने जो कैंपेन नवाज शरीफ साहब के खिलाफ और जरदारी साहब के खिलाफ चलाई वो भी मेरी गलती थी। वो दिन जल्द आएगा। आपको आज याद आती है मीडिया की आज़ादी, आपको अपने दौर में याद होगा कि मीडिया ने क्या क्या कुछ आपके साथ, आपके दौर में मीडिया के साथ क्या कुछ होता है। चले मैं वो सब छोड़ती हूँ, मैं जनरल बाजवा के ऊपर आ जाती हूँ। जनरल बाजवा ने ही आपकी हुकूमत बनवाई। जनरल बाजवा ने आरटीएस सिस्टम जो था बिठाया, जनरल बाजवा ने धांधली करवा के आपकी हुकूमत बनाई, हर तरह से आपको सपोर्ट किया, आपके लिए बंदे मैनेज किए जाते थे, आपकी घर की औरतों ने जो जो करप्शन की है उसको कहीं सामने नहीं आने दिया गया था। नैब को आपकी हुकूमत के खिलाफ कार्रवाई से रोक दिया गया, अपोजिशन को मैनेज किया गया, जिससे आपको मसला था उनको जेलों में डाला गया, सब लंबी लंबी जो लाइन थी जेलों पे लगा के। फिर मोहन अलाई साहब ने कह दिया है कि जी हमें भी फ़ोन पे उन्होंने कहा था कि आप इमरान को ज्वाइन कर ले, तो आपके तो मोहसन होने चाहिए जनरल बाजवा। लेकिन चूंकि जनरल बाजवा ने एंड पे कोशिश के बावजूद भी तहरीक अदम एतमाद को नहीं रोक सके, तो फिर आप जनरल बाजवा के खिलाफ हो गए। और इमरान की आदत है मोहसिन कुश होना, और ये बहुत से लोगों ने पहले जनरल बाजवा को भी कह दिया हुआ था कि आप इमरान साहब के लिए इतना कुछ करें, आखिर में इस बंदे ने ब्लेम आप पे डालना, और इमरान ने वही किया जो लोगों ने उनके बारे में कहा था कि आज उन्होंने जनरल बाजवा के ऊपर डाल दिया। मुझे पता है किसी दिन उन्होंने ये तोशाहाना और जो गोगी के करप्शन अपनी बीवी बुशरा बीबी के ऊपर डाल देना, उन्होंने कहना कि ये सब कुछ करती रही, मुझे तो पता ही कुछ नहीं था। क्योंकि पुरानी आदत है कि अपने आप को हर चीज़ से अलग रखना और दूसरों के ऊपर जो है वो इल्ज़ामात लगाना। तो खान साहब वही काम जो है वो करेंगे।
انہوں نے جنرل باجوہ کے کر دیا، جنرل فیض حمید کے خلاف بھی کریں گے، جلد ہی کریں گے، اور کہتے ہیں جی مجھے تو آئی بی نے بتایا نہیں تھا، مجھے پتا تھا کہ تحریک مدمال آنے چل دی، میں جنرل فیض کو بھیجنا نہیں چاہتا تو اس کے جانے کے بعد، یعنی کہ آپ خود مان رہے ہیں کہ آپ غیر آئینی مداخلت کرواتے تھے سرونگ جنرل سے، صرف جنرل باجوہ رکوا نہیں سکے تحریک عدم اعتماد تو آپ ان کے خلاف ہو گئے۔ جنرل فیض حمید چونکہ آرمی چیف بننا چاہتے تھے، آپ ہی کے ذریعے ان کا سروائیول تھا، تو وہ آخری ٹائم تک آپ کے لیے چیزیں مینج کرتے رہے، بہت کچھ مینج کیا گیا، میڈیا کو مینج کیا گیا۔ ابھی یہ جو میڈیا کے لوگ ہیں یہ سارے اس وقت ان کو کہاں سے آپ کے لیے میڈیا کو کنٹرول کیا گیا، اور یہ سارے لوگ جو آپ کے ساتھ آج جڑے یہ مفادات کے لیے جڑے ہوئے ہیں، کیونکہ آپ جس بھی اینکر کو اٹھائیں اور اس نے عمران خان کے دور میں کہاں سے مال بنایا، کہاں سے مال کمایا، اور یہ ساری چیزیں اب دور نہیں ہیں، سب کچھ سوشل میڈیا کے اوپر آ رہا ہے، کیونکہ اب سب کے پول کھلیں گے، پتہ چلے گا کہ سب نے کیا عمران خان کے اس ہائبرڈ رجیم کے اندر کہاں سے کیا کمایا، اور جنہوں نے عمران خان پہ تنقید کی ان کے ساتھ ساتھ کیا اس دور کے اندر ہوتا رہا ہے۔ تو دور نہیں ہے، کچھ عرصے کے بعد ساری چیزیں آپ کے سامنے آ جائیں گی، اور عمران خان صاحب جو باتیں کرتے رہتے وہ سب ان کے سامنے آ رہی تھی جی، کہ میں کبھی بے بس وزیر اعظم نہیں رہوں گا، اور میرا آرمی چیف مجھے یہ بات نہیں کہہ سکے گا، اور میں آرمی پہ بلیم نہیں ڈالوں گا، اور سب کچھ وہ بیٹھ کے کر رہے ہیں۔ پھر تضادات اتنے ہیں کہ بیرونی سازش ہوئی، اچھا بیرونی سازش اندرونی سازش کے بغیر ممکن نہیں، اچھا انہوں نے اندر سے سازش نہیں کی ہوگی تو سازش کو روک تو سکتے تھے، مطلب آپ کو خود نہیں سمجھ کہ کیا مسئلہ ہے، صرف یہ ایک ہوس ہے اقتدار کی۔ پھر کل بھی کہہ رہے ہیں کہ جی اگر جتنا لیٹ ہوگا الیکشن تو مجھے ہی فائدہ، تو پھر فائدہ اپنا دیکھیں، کس بات کی آپ کو جلدی یہ ہے کہ آپ نے اپنے کرپشن کے کیسز سے بچنا ہے، اور آپ چاہ رہے ہیں کہ ابھی جو اکانومی کے گڑھے آپ کھود کے گئے تھے اس کو جو بھر رہی ہے یہ حکومت، تو اس کی وجہ سے جو ان پاپولر ہوگے تو میں جلد سے جلد جا کے اس کا فائدہ اٹھا لوں۔ تو خان صاحب یہ تو اب آپ کو جو ہے وہ نہیں ملے گا، ہر چیز اب آپ کی مرضی سے نہیں ہوگی، کچھ اب آپ کو بھگتنا پڑے گا، اپنے کیے ہوئے اعمال کا نتیجہ دیکھنا پڑے گا۔ تو اور عمران خان کے تو ماضی کی ساری جو ہے نا وہ ریکارڈ بھی یہی رہا ہے کہ جس سے فائدہ اٹھایا اس کے خلاف ہوگی۔ ابھی یہ جو صحافی ہیں جو ابھی عمران خان کو دیوتا بنا کے ہر وقت اس کی تعریفیں کر کے وہ کرتے ہیں، جس دن کسی صحافی نے تنقید کر دی عمران خان نے اس کے بھی خلاف ہو جانا ہے۔ فواد چودھری، شاہ محمود قریشی، سارے ابھی ان کے آگے پیچھے گھوم رہے ہیں، کسی نے بھی ذرا سے عمران خان سے مخالفت کی عمران خان نے اس کے خلاف ہو جانا، اور عمران خان نے اس کے اوپر ملبہ ڈالنا شروع کر دینا ہے۔ تو یہ زیادہ دور کی بات نہیں ہوگی، ابھی بہت کچھ جو ہے وہ ہمارے سامنے آئیں گے، بڑے اعترافات اور بھی سامنے آئیں گے۔ اب جنرل باجوہ جب تک چیف آف آرمی اسٹاف تھے تب آپ نے بات نہیں کی کہ میری ایکسٹینشن غلطی تھی، اب آپ مان رہے ہیں، اور غلطی یہ تھی کہ جس کو آپ دہرانا چاہ رہے تھے، مطلب جنرل باجوہ کو آپ نے پھر ایکسٹینشن کی آفر کی تھی کہ میں تاحیات آپ کو بنا دیتا ہوں چیف، اور یہ آئی ایس پی آر اور ڈی جی آئی ایس آئی نے اپنی پریس کانفرنس میں آ کے کہا، اور پھر آپ بھی مان کے آپ نے کہا، میں نے کہا کہ اگر توسیع کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے تو میں پھر آپ کو ایکسٹینشن دے دیتا ہوں، میں دیتا ہوں ایکسٹینشن۔ اگر آپ کی غلطی تھی، اگر آپ سمجھتے تھے کہ ایکسٹینشن نہیں دینی چاہیے تھی، تو پھر آپ یہ غلطی دہرانا کیوں چاہ رہے تھے؟ دیکھیں اسی سے ان کی منافقت پتہ چلتی ہے کہ اپنے فائدے کے لیے، اقتدار میں رہنے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں۔ اگر آپ بے بس تھے یا مجبور تھے تو آپ کو جب تحریک عدم اعتماد آ رہی تھی آپ تو خوشی اسمبلی توڑ دیتے، لیکن آپ نے اسمبلی کب توڑی؟ جب آپ کو پتا چلا کہ ہاں تحریک عدم اعتماد جو کامیاب ہونے والی ہے۔ پھر جب عدم اعتماد کامیاب ہوئی آپ نے آئین شکنی کی، آپ ایسی حکومت جس میں آپ کا اختیار کوئی نہیں تھا، بے بس تھے، آپ کیوں اس کے ساتھ چمٹے رہنا چاہ رہے تھے؟ آپ لات مارتے اور باہر نکلتے۔ اتحادیوں کے ساتھ آپ کہہ رہے ہیں حکومت بنانا غلطی، تو اتحادیوں کو تو آخری ٹائم تک آپ منتیں کر رہے تھے۔ ایک وزیر اعظم ہو کے ایک ایم این اے سے ملنے آپ جو تھے پارلیمنٹ لاؤنجز کے اندر چلے گئے تھے، یہاں تک آپ نے اپنی جو اقتدار کی حوث میں اپنے عہدے کی توقیر تھی وہ کم کی تھی۔ لیکن آج آپ دعوے اتنے بڑے بڑے کر رہے ہوتے ہیں، ہمیں بیٹھ کے خودداری عزت نفس کے سبق سکھا رہے ہوتے ہیں۔ یہ خودداری عزت نفس آپ کے اپنے اندر کیوں نہیں ہے؟ یہ غیرت حمیت آپ کے اپنے اندر کیوں نہیں؟ آپ نے کیوں نہیں غیرت دکھائی؟ آپ کے اندر عزت نفس کیوں نہیں تھی؟ آپ کیوں اقتدار کے لیے اتنا ہی مرے جا رہے تھے کہ آپ تو ایکسٹینشنوں کی آفریں کر رہے تھے، آئین شکنیاں کر رہے تھے، پارلیمنٹ لاؤنجز میں چل کے جا رہے تھے، اتحادیوں کے منتیں ترلے کر رہے تھے، اور جرنیلوں کی منتیں ترلے کرتے کہ مجھے بچاؤ مجھے بچاؤ، ایک اقتدار کے لیے۔ دیکھیں اگر آپ کہتے ہیں آزادی کی تحریک چلا رہا ہوں اور انسان کو جو ہے وہ ہمیشہ آزاد رہنا چاہیے، تو پھر آپ آزاد رہتے، آپ
जब बाई इलेक्शन सारे जीते हैं तो उसके बाद भी जाके आप फिर जनरल बाजवा से खुफिया मुलाकातें कर रहे थे कि इलेक्शन करवा दें, इलेक्शन करवा दें। आपने तो अवाम पे एतबार किसी टाइम के ऊपर किया ही नहीं है। आपने हमेशा दूसरों की तरफ ही देखा है कि जो दूसरे हैं वो किसी तरह मुझे इक़्तिदार दिला दें, और आज आप बैठ के हमें लेक्चर देते हैं। आज आप बैठ के अवाम को और नौजवानों को गुमराह कर रहे होते हैं, आज़ादी की और इज़्ज़त नफ्स की बात करते हैं। आप खुद तो अपने किसी अमल से साबित करते हैं, आपने अपने किसी अमल से साबित नहीं किया कि आप खुद आज़ाद हैं। अ, पहले इंसान अपने आप को आज़ाद करता है, फिर दूसरों की बात करता है। आप एक इक़्तिदार के लिए हर हद पार करने के लिए वो गुज़र गए थे। जनरल बाजवा के खिलाफ करें भी आपने, और भी बहुत से लोगों के खिलाफ बातें करनी है, लेकिन जनरल बाजवा आपके मोहसिन भी थे। पौने 4 साल उन्हीं की वजह से आप इक़्तिदार में बैठे रहे हैं, वरना आप अभी तक इक़्तिदार की शक्ल नहीं देख सकते थे। और जनरल बाजवा का भी कसूर है कि उन्होंने चलती हुई मैशत को तबाह करवाया आप जैसे बंदे को लाके, वो और आज वो खुद उन्होंने किसी सहाफ़ी को कहा कि जी हम 4 जर्नैल इमरान पे कुर्बान हो गए, और हमें इमरान ने बड़े सुहाने ख्वाब दिखाए थे। ख्वाब दिखाने वाले, दावे करने वाले, इस्लाम को यूज़ करने वाले हर धोखेबाज से 2 नंबर बंदे से बचें। प्रैक्टिकल काम जो बंदा करता है, जो प्रैक्टिकल जिसने आपको सोच देता है, अमली काम करने का जो आपको कहता है, वही लीडर कामयाब होता है। ये सब जो बैठ के गैरत, इज़्ज़त, अहमियत की बातें करते हैं, अंदर से खुद कितने खोखले हैं ये आप खुद देख लें। आप लोग बैठे सोचें, खुद सोचें कि जो बंदा ये कितने दावे करता रहा है, कितना कुछ हमें कहता रहा है, ये खुद अंदर से क्या था। तो आप मुझे कमेंट करके बताएं कि इमरान अभी और कौन कौन सी जो गलतियां हैं वो अपनी मानेंगे, और कौन कौन से मोहसिन हैं जिसके खिलाफ आगे जाके इमरान बोलेंगे। तो अभी तक के लिए इतना ही। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।